हेलो नाजरीन, इससे पहले कि प्रोग्राम शुरू हो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि लंदन में ताज मोहम्मद सरबराह के लिए एक बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया गया और इसमें बलूचिस्तान के दीगर लापता अफराद के लोग भी शामिल हुए और काफ़ी मुतासर कुन ये मुजाहरा किया गया लंदन में 10 डाउनिंग स्ट्रीट जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ ब्रिटेन की रिहाइशगाह है उसके बाहर। ये कुछ वीडियोज़ हैं नाजरीन, आप पहले ये देख लें फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं सालिया मरी। मेरी शोहर की जुबली गुमशुदगी को 5 साल मुकम्मल हो चुके हैं। मेरी शोहर मीर ताज मोहम्मद सरबराह को 19 जुलाई 2020 को कराची से पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने इनके ड्राइवर के साथ जबरन लापता कर दिया गया। ड्राइवर को कुछ अरसे बाद रिहा कर दिया गया, लेकिन अब तक 5 साल गुजरने के बावजूद मेरी शोहर के बारे में मुझे कुछ खबर नहीं है। FIR बहुत मुश्किलों के बाद दर्ज हुआ और जब FIR दर्ज हुआ तो IG सिंध ने हमें साफ लफ्जों में कहा कि हम कुछ नहीं कर सकते। आपके शोहर ISI की तहवील में हैं और हमारे हाथ बंधे हुए हैं। मेरी शोहर की जुबली गुमशुदगी के 3 माह बाद ISI ने मेरे घर जो के डिफेंस पर छापा मारा। घर का सामान लूट लिया गया और मेरे मुलाजिमों को अगवा कर दिया गया। इन्हें 3 माह तक हिरासत में रखा गया। इन पर ज़हनी और जिस्मानी टॉर्चर की गई। मुझे वाज़ेह धमकियां दी गई। अगर तुमने अपने शोहर के बारे में बाजियाबी के बारे में आवाज बुलंद की तो क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारे बच्चे यतीम हो जाएंगे? मेरे शोहर के दोस्तों को भी अगवा कर दिया गया। जिन लोगों को मैं जानता हूँ वो बाद में रिहा हुए। मेरी शोहर को 5 साल गुजरने के बावजूद आज तक रिहा नहीं हुए। मैंने अपने शोहर की बाजियाबी के लिए हर कोशिश की, हर दरवाजा दस्तक दी, लेकिन जो भी मेरी मदद करना चाहा इसे रोक दिया जाता और हमें कहा जाता कि इस खानदान से दूर रहो, ये गद्दार हैं। हम जब अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए बात करते हैं तो हमें दहशतगर्द या रॉ की एजेंट कहकर बदनाम किया जाता है। मेरी सवाल सिर्फ एक है, अगर आपके पास सबूत है तो इसे अवाम के सामने लाया जाए। सिर्फ इल्जामात क्यों? हम पर इल्जाम लगाना आसान है क्योंकि रियासत जानता है कि वो सच पर नहीं झूठ पर है। मेरी शोहर को टॉर्चर सेल में क्यों रखा गया है? अगर इन पर रियासत के खिलाफ कोई इल्जाम है तो इसे अदालत में पेश किया जाए, लेकिन आप ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि आपके पास कोई सबूत नहीं है, जबकि हम बेकसूर हैं और आप अपने ही अदालतों से भागते हैं, जबकि आप जानते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं। हम सिर्फ पूछना चाहते हैं, हमारा कसूर क्या है? क्या अपने ही प्यारों की बाजियाबी के लिए आवाज बुलंद करना जुर्म है या दहशतगर्दी? बलूचिस्तान में रोजाना घर घर छापा मारा जाता है। ना सिर्फ मर्द बल्कि हमारी खवातीनों को भी जबरन लापता किया जाता है, सिर्फ इसलिए कि वो अपने अजीजों की रिहाई का मुतालबा करते हैं। ये कैसा रियासत है जहां मजलूम की आवाज को दहशतगर्द समझा जाता है? बलूचिस्तान में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफवर्जी का खतरनाक हद तक बढ़ चुका है। रियासत फौज जिसे चाहे जब चाहे उठाकर अगवा कर देता है, ना अदालत में पेश करता है, ना किसी को बताता है कि वो कहाँ है, जिंदा है या नहीं। अगर कभी इनकी कोई खबर आता है तो वो एक लाश की सूरत में आता है। पहाड़ों से, बियाबानों से, अस्पतालों से या सड़कों से। यही वही किलिंग डाउन पॉलिसी है, मारो फेंको, कत्ल और लाशों का सिलसिला। जुल्म, ये कैसे जुल्म है? ये रियासत कैसा है? ये इंसानी हकूक खिलाफ वर्जी है और अफसोस की दुनिया खामोश है। बलूचिस्तान में घरों पर छापा, खवातीन व बच्चों को हरासा करना, ये सब कुछ मामूल बन चुका है। हमने अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर इंसानी हकूक की
हर तंजीम तक हर दरवाजा दस्तक दी, मगर मिला तो सिर्फ तसल्लियां, इंसाफ नहीं। हमने किसी से भीख नहीं मांग रहे, हम सिर्फ वो हक मांग रहे हैं जो हर इंसान का बुनियादी हक है, हक इंसाफ का हक और अपने प्यारों की बाजियाबी का। हम उस दिन तक खामोश नहीं बैठेंगे जब तक हर माँ को उसका बेटा, हर बीवी को उसका शोहर, हर बच्चे को उसका बाप बाहिफाजत वापस नहीं मिल जाता। हम इस जुल्म के खिलाफ अंधेरों को खत्म करके इंसाफ के सूरज को तुलूब होते हुए देखेंगे। हम बलोच हैं, हम दहशतगर्द नहीं, हम कोई एजेंट नहीं। हम अपनी हक और शनाख्त और अपने वतन बलूचिस्तान के मुहाफिज हैं, और अगर अपने ही हक के लिए आवाज बुलंद करना जुर्म है तो हमें ये जुर्म कबूल है, खामोशी नहीं। वो बलोच को, गुलजादी बलोच को, शाजी को, उनके साथ दीवर को, माजबीन को, सबको बेगुनाह पाकिस्तानी फौज और एजेंसियों ने कैद में रखा है, टॉर्चर सेलों में उनको टॉर्चर कर रहा है। सिर्फ उनका गुनाह ये है कि वो बलोच हैं, उनका गुनाह ये है कि वो उन माओं के लिए खड़े होते हैं जिनके लाल अब तक टॉर्चर सेल में टॉर्चर बर्दाश्त कर रहे हैं। जो आज इस्लामाबाद में हमारी माहें बैठे हुए हैं, हमारी बहनें बैठे हुए हैं, उनका गुनाह क्या है? उनका गुनाह सिर्फ ये है कि उनके लालों को आपने टॉर्चर सेलों में बंद किया है। वो आपके दर इस्लामाबाद इसलिए आए हैं अपने प्यारों को मांगे। वो आपसे कोई आपका हुकूमत या आपसे कोई और चीज मांगने नहीं आए हैं। इतने दूर जो जुल्म आपने उन माओं के साथ कर रहे हैं, जो जुल्म आप मारंग, डॉक्टर मारंग और उसके साथियों के साथ कर रहे हैं, जो जुल्म आपने हमारे साथ किया, मैं खुद एक विक्टिम हूँ, 5 साल से जुल्म का शिकार हूँ। मैं और मेरे बच्चे, मेरे खानदान सब इस जुल्म का शिकार है। मेरे घर में 3-4 लाशें इसी 5 साल में मुझे मिली है, वो भी आपके जुल्म की वजह से। आप रोजाना, मेरी सास, मेरी नान आज हार्ट अटैक की पेशेंट हुए जो इस दुनिया में नहीं है, वो भी आपके जुल्म की शिकार है। मैं बलोच कौम से अपील करती हूँ कि इन माओं की, इन बहनों की आवाज बनो, और कुछ नहीं कर सकते हो, इनकी साथ, इनका आवाज में आवाज बन के खड़े हो जाओ। वक्त यही। हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाज़रीन, बलूचिस्तान से जिस रफ्तार से ख़बरें आ रही हैं वो मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं उनको सारों को इकट्ठा करूं, क्योंकि मैं जब ख़बरें इकट्ठी कर रहा होता हूं तो पीछे से और ख़बरें आ रही हैं और ख़बरें आ रही हैं। बहरहाल जो मुझसे हो सकता है वो मैंने ख़बरें आप तक पहुँचाने का बंदोबस्त किया है। इसमें सबसे पहले तो चलते लापता अफराद की तरफ। 2 अफराद की लाशें बरामद हुई हैं, दोनों को गोलियां मारकर हलाक किया गया ज़िला केज से। गोमाज़ई में नहंग नदी से मोहम्मद रहीम वल्द हैदर चंद रोज़ पहले इनको नामालूम अफराद ने अगवा किया था। ये इनकी लाश मिली है। और इसी तरह मद येग नदी से अब्दुल कयूम वद अब्दुल हई की लाश मिली है। इनका ताल्लुक़ नज़वा बाज़ार बलोचाबाद से बताया जाता है। तो ये 2 लाशें जो है मिली हैं, दोनों गोलियों से छन्नी लाशें थीं। इसी तरह स्प्लेंजी मोरोखंड कब्रिस्तान के पास एक नौजवान की लाश मिली है जिसके चेहरे पर गोलियां मारी गई हैं। अभी तक उसकी शनाख्त नहीं हो सकी। एक 15 साला बच्चा है, हमीद बलोच उसका नाम है, उसको गोलियों से छन्नी किया गया, उसकी लाश भी मिली है। इसे 16 जुलाई को लापता किया गया था झाओ से, और ये कूटू का रिहायशी बताया जाता है। तो ये इसकी लाश मिली है। इसके अलावा हनीफ वल्द अजीज़ को 23 मई 2025 को सिक्योरिटी फोर्सेस ने लापता किया। इसे तोबो खड से उठाया गया था। 30 मई को दरमान बलोच वल्द रहीम बख्श की लाश चिब्बी से बरामद हुई है। ये लापता अफराद हैं जिनको ये मार देते हैं और फिर उनकी लाशें जो है वो फेंक देते हैं। इसी तरह से गुज़िश्ता माह नौजवान एहसान शाह को ISI के ऑफिसर उमर ने
مخبری کرنے سے انکار پر قتل کروایا تھا، یہ الزام لگایا ہے ان کے والدین نے، اور شہید احسان اللہ کی والدہ نے مستونگ میں پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا کہ انہیں ریاست سے انصاف کی امید نہیں۔ تو آج BLA نے یہ بتایا کہ انہوں نے شہید احسان شاہ کے قتل میں ملوث ISI کے اعلی کار فیصل شاہوانی کو گرفتار کر کے ہلاک کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ جیسے جیسے لاپتہ افراد کی خبریں مجھے آئیں گی سامنے، وہ میں آپ کو پیش کروں گا۔ حملوں کا جہاں تک تعلق ہے ناظرین، سوراب مرکزی شاہراہ پر مسلح افراد کی کارروائیاں جو ہے وہ جاری ہیں۔ کوئٹہ کراچی جو شاہراہ ہے اس پر ناکے لگا کر سنیپ چیکنگ کا سلسلہ بھی وقفے سے جاری ہے، اور فورسز جو ہے اس ناکے کو چھڑانے کے لیے آئی تھیں ان پر حملہ کیا گیا۔ گزشتہ شب مسلح افراد نے پاکستانی فورسز پر حملہ کرتے ہوئے ایک کسٹمز کی چیک پوسٹ پر قبضہ کر لیا تھا، فوجی ساز و سامان اپنے قبضے میں لے لیا اور بعد میں جوابی کارروائی کے لیے آنے والے فورسز کے قافلے پر گھات لگا کر حملہ کیا۔ مقامی ذرائع کے مطابق ناظرین، سوراب شہر میں مسلح افراد اچانک داخل ہوئے اور چیک پوسٹ اپنے قبضے میں انہوں نے لے لی۔ اسی طرح گیس لے جانے والی گاڑیوں کو بھی، جو باؤزر گاڑیاں ہوتی ہیں، ان کو بھی آگ لگا کر تباہ کیا گیا ہے۔ نوشکی میں آج چوتھے دن بھی پاکستانی فوج کا آپریشن جاری ہے۔ زمینی دستوں کو فضائی کمک دی جا رہی ہے۔ دوسیے، منجرو، ہزدہ، خول، گور برات، بڈو ڈور سمیت کلات کا علاقہ، سو پاور، سو جائی اور گرد و نواح کے علاقے میں آپریشن بدستور جاری ہے۔ علاقے میں گن شپ ہیلی کاپٹروں کی شیلنگ اور بمباری بھی جاری ہے۔ کئی مقامات پر مارٹر گولے فائر کیے گئے اور کئی افراد کو حراست میں لیا گیا ہے اور مقامی گھروں کو آگ بھی لگائی گئی ہے پاکستانی فورسز کی جانب سے۔ اس کے علاوہ مسلح افراد کے درمیان 3 مقامات پر پاکستانی فوج کے ساتھ جھڑپیں ہوئی ہیں اور 3 دن سے یہ علاقہ جو ہے یہ مسلسل محاصرے میں ہے اور یہاں خوراک اور ادویات کی شدید قلت ہے۔ اسی طرح سے میں آپ کو بتاؤں کہ بلوچ ریپبلکن آرمی نے ڈیرہ بھگٹی میں سوئی میں ریاستی مخبر اور ڈیتھ سکواڈ پر حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ واشک کے علاقے رکشا میں پاکستانی فورسز کے قافلے پر حملہ کیا گیا، مکمل طور پر گاڑی تباہ کر دی گئی۔ یہ حملہ سی پیک روٹ پر ہوا، تمام سوار یا تو ہلاک ہو گئے یا زخمی، مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ بلوچ ریپبلکن گارڈ نے ڈیرہ مراد جمالی میں پولیس پر بم دھماکے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے، جس میں گاڑی کو ریموٹ کنٹرول بم سے نشانہ بنایا گیا۔ اس کے علاوہ 2 دن پہلے سردار اختر مینگل کو ہوائی جہاز سے نیچے اتار لیا گیا، وہ دبئی جا رہے تھے۔ یہ بلوچ نیشنل پارٹی کے سربراہ ہیں اور ان کو کہا گیا کہ آپ کا نام جو ہے وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ہے، آپ دبئی پرواز، ملک سے باہر کہیں بھی آپ جو ہے وہ پرواز نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اوران میں پاکستانی فورسز پر بڑے شدید حملے کیے ہیں سرمچاروں نے۔ ابھی تک یہ تفصیل ہمارے پاس نہیں ہے کہ یہ کون سا گروپ ہے جس نے یہ حملے کیے ہیں۔ بہرحال اس میں کئی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاع ہے اور فورسز نے اس کے جواب میں کئی بے گناہ لوگوں کو پکڑ کے قتل کیا ہے، اور کل ایک ہی دن میں جھاؤ میں 3 افراد اور مشکے میں 1 شخص کو قتل کر کے ان کی لاشیں جو ہے وہ پھینکی ہیں فورسز نے۔ یہ خبر ہمارے تک آئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ جانتے ہیں کہ اس اسلام آباد میں 15 بلوچ خواتین جو ہے وہ دھرنا دے رہی ہیں۔ وہ دھرنا تو ان کو نہیں دینے دیا جا رہا، لیکن شدید بارش ہے اور شدید مطلب ہے کہ بیان سے باہر ہے وہاں کے حالات ناگفتہ۔ کچھ تصویریں ہیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ خواتین جو ہے سڑک پر بیٹھی ہیں، بارش ہو رہی ہے اور کس طرح سے ایک کے بعد دوسری تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی جو ہے وہ اس کی سطح بلند ہو رہی ہے، لیکن یہ خواتین وہیں کھڑی ہیں۔ دیکھیے یہ کچھ تصویریں میرے ساتھ اور پھر آگے چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں بچی اپنے باپ کے لیے، یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں، بارش ہو رہی ہے اور یہ عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں، مائیں، بہنیں، بیٹیاں۔ یہ دیکھیں بارش تیز ہو گئی ہے، یہ نہیں ہٹ رہی ہیں عورتیں، یہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ اور یہ دیکھیں، یہ آپ پانی کی کیفیت دیکھیں کہ
کس طرح سے یہ پانی جو ہے سیلابی پانی ہے۔ ناظرین، خواتین کو جب ایمان مزاری جو ہیں وہ اپنے فلیٹ میں لے گئیں تو پھر سیکیورٹی فورسز نے آ کے وہاں ان کو دھمکایا اور وہاں سے بھی ان کو گھر سے بے دخل کیا۔ اب بلوچ وومن فورم نے گوادر میں ایک روزہ کانفرنس کا اعلان کیا ہے اور اس کا موضوع ہے بلوچ سیاسی جماعتوں پر ریاستی کریک ڈاؤن اور بلوچستان کے موجودہ سیاسی اور سماجی مسائل۔ تو یہ ایک انہوں نے اعلان کیا ہے کہ یہ ایک روزہ کانفرنس جو ہے وہ ہوگی، اور جیسے یہ کانفرنس کی ہمیں رپورٹ آئے گی وہ پوری رپورٹ بھی آپ کے سامنے ہم پیش کریں گے۔ کلات میں جیسا میں نے بتایا ابھی بھی آپریشن جو ہے وہ جاری ہے۔ رکشاں سے ہمیں خبر ابھی آئی ہے کہ جو مرکزی پل ہے رکشاں کا، اس کو دھماکے سے تباہ کر دیا ہے، اڑا دیا گیا ہے۔ ابھی تک کسی نے جو ہے وہ اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی، لیکن یہ بڑا ایک امپورٹنٹ برج تھا، اس کو اڑا دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے ناظرین، ڈیرہ غازی خان کی ضلعی تنظیم نے رات کے وقت بلوچستان کے سفر پر پابندی عائد کر دی ہے، اور کلات اسٹوڈنٹ فورم اور بلوچ ایکشن کو بلوچ اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی میں ضم کر دیا گیا ہے۔ اور کلات اسٹوڈنٹ فورم کے ترجمان نے اپنے بیان میں اعلان کیا کہ ان کی تنظیم کو باقاعدہ طور پر بلوچ اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی میں ضم کیا جا رہا ہے، اور یہ اب زیادہ بہتر طریقے سے اب اسٹوڈنٹ موومنٹ کو آرگنائز کیا جائے گا بلوچستان میں۔ اور ناظرین، یہ تصویر میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہ ایک ماں کی تصویر ہے جو ہمیشہ اپنے بچے کے لیے انتظار کرتی رہی۔ اس کو لاپتہ کر دیا گیا تھا اور وہ کئی جگہوں پہ مظاہروں میں بھی شریک رہیں۔ خاموش طبیعت تھی ان کی بہت زیادہ، اور یہ بالآخر جو ہے ہاسپٹل میں یہ اپنا دم توڑ چکی ہیں، یہ انتقال کر گئی ہیں۔ ان کا بیٹا ناظرین 13 برس سے لاپتہ تھا، ان کا نام دوست محمد تھا، اور ان کی جو ہے وہ انتظار کرتے کرتے ان کی والدہ جو ہے وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں۔ ایسی کئی مائیں ہیں ناظرین، یہ گھر گھر کی کہانی ہے بلوچستان میں۔ 3 روز قبل ناظرین ضلع کیج کے علاقے بلیدہ ریکو سے ملنے والی لاش کی شناخت ہو گئی ہے۔ پولیس نے لاش کی شناخت ساجد ولد محبوب کے نام سے کی ہے، جو تربت کے علاقے شہرک کا رہائشی بتایا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ کچھ خبریں ہیں جو آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا، اس وقت میں سفر میں ہوں اور میرے پاس پراپر جگہ نہیں ہے کہ میں بیٹھ کے وہاں نوٹس بنا سکوں سارا، تو مختلف کیفیز میں بیٹھ کے میں خبریں تیار کرتا ہوں، تو تھوڑا سا آپ کو یہ میرے ساتھ تھوڑا سا انکنوینئنس جو ہے یہ جھیلنی پڑے گی۔ تھوڑے دنوں کی بات ہے، پھر ہم دوبارہ پراپر طریقے سے جیسے کرتے ہیں شو، اس کو زیادہ منظم طریقے سے کریں گے۔ بہرحال آپ کو میں اپڈیٹ دیتا رہوں گا، دیکھتے رہیں۔ پلیز جوائن کریں ہمارے چینل کو، ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے، زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے چینل کو جوائن کریں، سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ بہت شکریہ آج میرے ساتھ جڑنے کا۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔